دیکھیے گا کچھ ایسے ذی وقار تھے نافع بن ہلال، کچھ ایسے ذی وقار تھے نافع بن ہلال، سرور کے جان نثار ہیں نافع بن ہلال، کچھ ایسے بے باوقار ہیں نافع بن ہلال، سرور کے جان نثار ہیں نافع بن ہلال، جو تیرے منحرف ہیں یہاں ان کی نسل میں، جو تیرے منحرف ہیں یہاں ان کی نسل میں، زہریلے سارے مار ہیں نافع بن ہلال۔ انہی چار مصروں کے ساتھ میری گزارش ہے میرے بڑے بھائی محسن اورنگ آبادی صاحب کی خدمت میں کہ وہ آئیں اور اپنے کلام سے ہمیں مستفید۔ جناب محسن اورنگ آبادی صاحب میرے پیر بھائی بھی ہوتے ہیں۔ کیا ہوا؟ محمد وآل محمد سلام زندہ باد۔ ایک مطلع اور ایک شعر جناب ملاحظہ فرمائیں کہ اس طرح بے شیر ہے شاہ خدا کی گود میں، اس طرح بے شیر ہے شاہ خدا کی گود میں، سورہ کوثر ہو جیسے مصطفیٰ کی گود میں، اس طرح جناب فضا کا شعر پہنچانا آپ تک فرمائیں کہ اس طرح بے شیر ہے شاہ خدا کی گود میں، سورہ کوثر ہو جیسے مصطفیٰ کی گود میں، اور بڑھ گئی سلمان سے عظمت میں فضا اس لیے، بڑھ گئی سلمان سے عظمت میں فضا اس لیے، آیتیں کھیلی کنیز فاطمہ کی گود میں، بڑھ گئی سلمان سے سلمان عظمت میں فضا اس لیے، آیتیں کھیلی کنیز فاطمہ کی گود میں۔ ابھی حیدر بھائی نے شوق شہادت کا ذکر کیا، چار مصرے مجھے یاد آ گئے، لیکن یہ بھی اصحاب حسین کے سلسلے سے ہے، علامت ہے نام کسی کا نہیں، درود بھیجے محمد والے راضا فرمائیں کہ دامن شوق شہادت سر پہ ہے سایہ فگن، دامن شوق شہادت سر پہ ہے سایہ فگن، خنجروں کی دھوپ سے دہشت زدہ کوئی نہیں، دامن شوق شہادت سر پہ ہے سایہ فگن، خنجروں کی دھوپ سے دہشت زدہ کوئی نہیں، اور آیتوں کو جسم دے کر اس لیے بھیجا گیا، یہ نہ سمجھے دین حق کے اب میرا کوئی دامن شوق شہادت سر پہ ہے سایہ فگن، خنجروں کی دھوپ سے دہشت زدہ کوئی نہیں، اور آیتوں کو جسم دے کر اس لیے بھیجا گیا، یہ نہ سمجھے دین حق کے اب میرا کوئی نہیں، یہ نہ سمجھے دین حق کہ اب میرا کوئی نہیں۔ اور جناب موسیٰ علیہ السلام کے لیے عرض کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں کہ نہ مجھ سے چھین پائے گا کبھی وہ جادۂ الفت،
न मुझसे छीन पाएगा कभी वो ज्यादा उल्फत जमाना चाहे मिसले खंजरो तलवार हो जाए न मुझसे छीन पाएगा कभी वो ज्यादा उल्फत जमाना चाहे मिसले खंजरो तलवार हो जाए और ज़बा कटने के डर से जालिमों ये गैर मुमकिन है फराज़े दार पे चुप्पी समेत न मुझसे छीन पाएगा कभी वो ज्यादा उल्फत ज़माना चाहे मिसले खंजरो तलवार हो जाए और ज़बान कटने के डर से जालिमों ये गैर मुमकिन है फराज़े दार पे चुप्पी समेत अंगार हो जाए। मुलाजा फरमाए एक जनाब मीसम अलैहिस्सलाम के लिए और 4 मिसरे कहता हूँ कि जिसे समझ न सके आज तक जहां वाले। देखिए खतीब मौलावी यहाँ तशरीफ फरमा है। बहरहाल अर्ज करता हूँ कि जिसे लेकिन मीसम से बड़ा कोई खतीब मुलाजा फरमाइएगा। पेश कर रहा हूँ कि जिसे समझ न सके आज तक जहां वाले खतीबे मौला तेरी इज्जो शान कैसी है। जिसे समझ न सके आज तक जहां वाले खतीबे मौला तेरी इज्जो शान कैसी है। वो परेशान होके ये मीसम से कह उठा खंजर जो कट के बोल रही है आज तक जहां वाले खतीबे मौला तेरी तो शान कैसी है। परेशान हो के मीसम से कह उठा बोल रही है ज़बान कैसी। मुलाजा फरमाए एक कते में 4 सहाबा के जिक्र हैं। अर्ज करता हूँ कि ज़ुहैर कैन हो मोहसिन हबीब हो कि शहीद। ज़ुहैर कैन हो मोहसिन हबीब हो कि शहीद। हुसैनियत के सदफ में ये कीमती दुर हैं। ज़ुहैर कैन हो मोहसिन शहीद हो के हबीब। हुसैनियत के सदफ में ये कीमती दुर हैं। और दोगाम नुसरत शब्बीर में बढ़ाते ही पैगंबरों की बराबर पैगंबरों की बराबर खड़े हुए कैन हो मोहसिन हबीब हो के शहीद। हुसैनियत के सदफ में ये कीमती दुर है। तो काम नुसरत शब्बीर में बढ़ाते ही पैगंबरों की बराबर खड़े हुए फरमाए। बहुत सादा सा सली जबान में बहुत शेर सुने गए। एक सली जबान में फरमाइश का मेरे यहाँ दादा वो याद नहीं। सूरज वाला तुम्हारा याद नहीं ममात का सूरज। हाँ वो याद नहीं। समझ गया ना आपकी फरमाइश। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले। राजा फरमाए बहुत सादी सी जबान में इस्तेमाल हुआ है कि तेरा नसीब है ए हुर्रे बा वफा वरना। तेरा नसीब है ए हुर्रे बा वफा वरना।
पैगंबरों से कहाँ मेजबान मिलता है। पैगंबरों से कहाँ मेजबान, तेरा नसीब है हुर्रिबा वफा वरना पैगंबरों से कहाँ मेजबान मिलता है। पैगंबरों से कहाँ मेजबान मिलता है। और हुसैन बढ़ के गले इस तरह लगाते हैं जमीन से जैसे गले भाई क्या कहने, जमीन से जैसे गले तेरा नसीब है हुर्रिबा वफा वरना पैगंबरों से कहाँ मेजबान मिलता है। तेरा नसीब है हुर्रिबा वफा वरना पैगंबरों से कहाँ मेजबान मिलता है। हुसैन बढ़ के गले इस तरह लगाते हैं जमीन से जैसे गले आसमान मिलता है। रसन नदार नतों को सलीब बांटेगा। रसन नदार नतों को सलीब बांटेगा। अमीरे शहर को दौलत गरीब रसनदार नतों को सलीब बांटेगा। अमीरे शहर को दौलत गरीब बांटेगा। और कहा हुसैन ने आशूर से कयामत तक जहां को हुर्र दिलावर नसीब हुसैन ने आशूर नसीब बांटेगा। इसी कबील का एक कथा और मुलाजा फरमाइए। एक सहाबी के लिए दूसरे सहाबी के लिए इसी सिलसिले से मुलाजा फरमाइएगा। अर्ज करता हूँ दूध का सहारा दे तो पेश इसी कबील से शान हुआ मुलाजा फरमाएं कि ऐसा शरफ मिला न किसी खानदान को। ऐसा शरफ मिला न किसी खानदान को जैसा शरफ मिला हबशी नौजवान। ऐसा शरफ मिला न किसी खानदान को जैसा शरफ मिला हबशी नौजवान को। और जानू पे सर हुसैन ने कुछ देर क्या रखा, अब जौन हुस्न बांट रहा है। बांट रहा है नबी और रसूल के सहारा पे शेर समाज फरमाएंगे। क्योंकि हुक्म था भाई और हमारे बिरादर निस्बती नजफ अली साहब इनका भी हुक्म था कि साहबा रसूल और साहबा इमाम अहले बैत अलैहिस्सलाम पे पढ़ा जाए। तो जाहिर अभी तक सहाबा से हटके कोई बात नहीं हुई है, लेकिन अब सहाबा रसूल पर भी और अली पर भी दो चार शब्द अर्ज करता हूँ। दुरूद भेजा मोहम्मद वाले। ताज़ा रास्ते में कुछ कर दिए काम को थोड़ा बहुत जैसे सफर में थे भाई का। तो पहले 4 मिसरे इसी पे समाज फरमाइए। अबू समामा में आपने पढ़ा था 4 मिसरे इसी पे पढ़ता हूँ कि पैगंबरों ने
زبان حق سے یہی کہا ہے ابو پیمبروں نے زبان حق سے یہی کہا، پیمبروں نے زبان حق سے یہی کہا ہے ابو سمامہ تمہارے جیسا علی کا عاشق نہیں ملا ہے، تمہارے جیسا علی کا عاشق نہیں ملا ہے ابو سمامہ، علی تمہارے ہو تم علی کے، علی تمہارے ہو تم علی کے، اسی لیے تو زمانے بھر میں مثال سورج تمہارا چہرہ چمک رہا ہے، مثال سورج تمہارا چہرہ چمک رہا ہے ابو سواب۔ اب ملاحظہ فرمائے چار چار مصرے میں نے صحابہ کی گہری بارہ ملاحظہ فرمائے کہ جبین عشق ہے حیدر قدر ہے، جبین عشق تو مولا کے فضائل کے بنا تو صحابہ کے فضائل بیان ہو ہی نہیں سکتے، درود بھیجے تو پیش کرتا ہوں ان کے در سے ہی فضیلت ملی ہے کہ جبین عشق ہے حیدر قدر ہے، عمل یہ زندگی کا معتبر ہے، جبین عشق ہے حیدر قدر ہے، عمل یہ زندگی کا معتبر ہے، اور شعور پیکر انسانیت میں یہ لگتا ہے ابو ذر کا سفر ہے، شعور پیکر انسانیت میں یہ لگتا ہے ابو ذر کا سفر ہے۔ اور ملاحظہ فرمائیے گا چار مصرے ہیں اس سلسلے سے عمار یاسر کے، یہ سلسلہ رہ گیا تھا ابھی تک نہیں ہوئی تھی مداح کی، عرض کرتا ہوں کہ ذکر حیدر کرتے کرتے ذکر حیدر کرتے کرتے لب سے آخر کی طرح، ذکر حیدر کرتے کرتے لب سے آخر کی طرح آ گئے ہیں شہر مدحت تک مسافر کی طرح، مسافر کی طرح فرمائیے گا، پیش کر رہا ہوں کہ ذکر حیدر کرتے کرتے لفظ آخر کی طرح آ گئے ہیں شہر مدحت تک مسافر کی طرح، اور ناطق قرآن کی نصرت میں اٹھے ہر قدم، دل میں یہ ارمان ہے عمار یاسر کی طرح، قرآن کی نصرت میں اٹھے ہر قدم، دل میں یہ ارمان ہے عمار یاسر کی طرح۔ اور مناظر فرمائیے چار مصرے جناب مقداد کے سلسلے بھیٹ کرتا ہوں، یہ کچھ صحابہ کا ذکر رہ گیا تھا تو اس میں عرض کرتا ہوں۔ مناظر فرمائے کہ میرے قلم زبان کو ثنا کی زبان کر، میرے قلم ثنا کو، میرے قلم زبان کو ثنا کی زبان کر، مقداد کے فضائل عظما بیان کر، میرے قلم زبان کو ثنا کی زبان کر، مقداد کے فضائل عظما بیان کر، مقداد کے فضائل عظما بیان کر، اور سر کو اٹھا کے دیکھے ملک فطر سے تخیل، اس درجہ مدحتوں کا بلند آسمان پر، سر کو اٹھا کے دیکھے ملک فطر سے تخیل، اس درجہ مدحتوں کا بلند آسمان کر، عجب منظر نظر پہ چھا رہا ہے، عجب یہ ان صحابہ کے لیے جن کا ابھی تک عاشق صاحب نے پیش نہیں کیا، ملاحظہ فرمائیے کہ ہے تو تیرے پاس مگا ابھی تک پیش نہیں، جتنی گنجائش تھی بہت کور کیا آپ نے، بھائی اس نے سب اس کے پڑھایا وہ بھی سب ہے گا، نہیں وہ ہے سب اس کے پاس بہت سارا مال ہے، پیر بھائی ہے، وہ ہے گرو بھائی ہے، چھوڑا بھائی ہے ہمارا، اس کی تو نام اٹھاتے ہیں ہم تو صحیح سکھا گرو بھیجا محمد والے محمد، خلاصہ فرمائے چار مصرے بطور خاص پیش کر رہا ہوں، یہ بھی قرآن کے سلسلے سے ہے کہ عجب منظر نظر پہ چھا رہا ہے، عجب منظر نظر پہ چھا رہا ہے، سرے تسلیم جھکتا جا رہا ہے، عجب منظر
अजब मंजर नजर पे छा रहा है, सरे तस्लीम झुकता जा रहा है। जो पूछा मैंने सूरज से तो बोला, जो पूछा मैंने सूरज से तो बोला अली के साथ कंबर आ रहा है। पूछा मैंने सूरज से, बहुत अच्छे, अजब मंजर नजर पे छा रहा है, सरे तस्लीम झुकता जा रहा है। ये पता इसी को कहते हैं जो चौथे मिसरे में वजाहत हो जाए। बात करता हूँ कि अजब मंजर नजर पे छा रहा है, सरे तस्लीम झुकता जा रहा है। जो पूछा मैंने सूरज से तो बोला अली के साथ कंबर आ रहा है, अली के साथ कंबर आ रहा है। और ये भी मुलाजा फरमाया मुलाजा फरमाया कि सलमान, शायद इसमें कोई नया लफ्ज रखा गया हो उसके सिलसिले से, उस मफहूम नया है, लफ्ज तो पुराने। मुलाजा फरमाए मेरे जितने भी हमसिने और ये मेरे भाई और मेरे बड़े भाई बूढ़ा साहब रोशन पदेड़ भी, हाँ ये ये बैठे हुए हैं बाहर, तो हाँ मेरा पीर भाई ये बड़ा है, मुझसे मेरा भाई, कोई शक नहीं। 1971 की लाश है, 1972 बूढ़ा साहब हकीकत यही है जी। इसलिए मैं 4 मिनट से बहरहाल एक उन्वान नया सा पेश कर रहा हूँ जनाब सलमान के लिए खता है। मुलाहिजा फरमाएंगे कि सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह, और तारीख पेश कर रहा हूँ इसमें, सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह मौला की मदह का या मौला की सोहबत में जो रहा उसका क्या फैज़ है पेश कर देता हूँ। मुलाहिजा फरमाएं, अर्ज करता हूँ कि सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह मुर्दे को जिंदा आन में करके दिखा दिया। के पास इतने रहे हो तुम भी, क्या मुर्दा जिंदा कर सकते हो? तो मुर्दा जिंदा क्या होने का मनछत्री क्या था हुआ उस, अरे सुभान अल्लाह, एक मुर्दा जिंदा क्या था वो भी। बहरहाल वो जुमले हम अदा नहीं कर सकते थे सलमान के लिए। उन्होंने कहा कि जो जिस हाल पर मरता उसी पर उठा, दुरूद भेजे पेश करें, यानी मुर्दे जिंदा करने के लिए जनाब ईसा रूहुल्लाह मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब बेइज़्निल्लाह तुम बेइज़्नी, ये दो मिलते हैं। बहरहाल दुरूद भेज दें आप तो पेश करता हूँ, वहीं से ये मफ़हूम लिया है मैंने, अर्ज कर देता हूँ कि सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह, कि सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह मुर्दे को जिंदा आन में करके दिखा दिया, मुर्दे को जिंदा आन में करके दिखा दिया, और किरदार और सिफात के सांचे में ढालकर तुमको अली के इश्क ने ईसा बना सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह, सलमान तुमने फख्रे सुलेमान की तरह मुर्दे को जिंदा आन में करके दिखा दिया, मुर्दे को जिंदा आन में करके दिखा दिया, और किरदार और सिफात के सांचे में ढालकर तुमको अली के इश्क ने ईसा बना दिया। कि तुमको भाई